पंजाब में स्मॉग के डेरे, लाहौर, मुल्तान समेत दीगर शहरों में फजाई आलूदगी बरकरार। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 279 रिकॉर्ड, रावलपिंडी में 210 और मुल्तान में 200 हो गई। फजाई आलूदगी से सांस गले की बीमारियों में इजाफा। माहिरीन माहौलियात की शहरियों को मास्क पहनने की पेशगोई। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश, सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। सिबी कलात में भी बादल खूब बरसे। नोशकी में आला बारिश का सिलसिला 2 रोज वक्फे से जारी रहेगा। मनकीरा समेत पंजाब के कई इलाकों में बारिश। महकमा मौसमियात के इस्लामाबाद, मरी, गलियात, खिता पोटोहार में बादल बरसने की पेशगोई। 2 दिसंबर तक गुजरांवाला, गुजरात, फैसलाबाद और सरगोदा में हल्की बारिश होगी। चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या नहीं, फैसला आज मुतवक्के। गुज़श्ता रोज इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के इजलास में फैसला ना हो सका। बोर्ड मीटिंग में तमाम मेंबर ममालिक ने शिरकत की। 15 मिनट के मुख्तसर इजलास में मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गईं जिन पर आज बहस होगी। हाइब्रिड मॉडल के मामले पर PCB अपने मौके पर कायम। मुख्तसर इजलास में कोई लचक ना दिखाई। ज़राए के मुताबिक चैंपियन ट्रॉफी के हवाले से काबिल कबूल फार्मूला आज सामने आने का इम्कान। PIA की यूरोप के लिए प्रवासों पर आयद पाबंदी खत्म कर दी गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, ये एक तारीखी दिन है। कामयाबी वजारत हवाबाजी की मुकम्मल तवज्जो से मुमकिन हुई। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बहुत मेहनत की है। PIA की दीगर प्रवासों से रेटिंग बेहतर हुई है। पाबंदी हटने से PIA की निजकारी के अमल में फ़ायदा होगा। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि PIA और एविएशन इंडस्ट्री तबाही के दहाने पर आ चुकी थी। PIA का ऑपरेशन जल्द बहाल हो जाएगा। उम्मीद है बरतानिया और दीगर ममालिक से भी पाबंदी हट जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का PIA की परवाज़ों से पाबंदी उठाने का खैर मकदम। कहा PIA की साख मुस्तहकम होगी, माली तौर पर भी फ़ायदा होगा। तर्जमान PIA के मुताबिक पाबंदी का उठ जाना फ़ज़ाई हिफाजती ज़ाब्तों पर कारबंद रहने का मुँह बोलता सबूत है। PTI सियासी जमात नहीं, एक फितना है। जत्थों के खिलाफ FIR काटी जाएं, कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, यकीनी बनाएं आइंदा कभी भी ऐसा ना हो। क्या पाकिस्तान को इस फितने और तखरीबकार पार्टी के हवाले करना है? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमन व अमान से मुतालिक इजलास से खिताब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वुसरा, सिविल और अस्करी हुकाम ने इजलास में शिरकत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि KP से आने वाले जत्थे ने इस्लामाबाद में तबाही मचाई। शरपसंदों की फायरिंग से एक पुलिस और 3 रेंजर्स एहलकार शहीद हुए। KP हुकूमत का एजेंडा हर चीज़ को तहबाला करना है। दुनिया के सामने तमाशा लगाया गया, वो बयान नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म ने कहा विफाक के खिलाफ चौथी लश्कर कशी की गई, मईशत को फिर घाव लगाया गया। यौमिया 190 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा। तमाम वाक़यात एक तसलसल है, इन्हें अलहदा करके नहीं देखा जा सकता। इंतशार और फसाद फैलाने वालों की निशानदही और मौसर कार्रवाई के लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सरबराही में टास्क फोर्स की तश्कील। फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन अमान से मुतालिक इजलास में किया गया। विफाक के वुसरा आज़म नज़ीर तारड़, आहद चीमा, अताउल्ला तारड़ और सिक्योरिटी फोर्सेस के नुमाइंदे टास्क फोर्स में शामिल। शरपसंदों की निशानदही के लिए इस्लामाबाद में फोरेंसिक लैब कायम करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक इजलास में KP में गवर्नर राज लगाने के हवाले से कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं आई। PTI में D चौक एहतजाज से पैदा इख्तलाफात की खलीज मजीद गहरी हो गई। वज़ीर आला KP ने अपनी मुशीर मिशाल आज़म को ओहदे से हटा दिया। D नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन जारी। मिशाल यूसुफजई बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी की तर्जमान भी हैं। KP में गवर्नर राज की हिमायत नहीं करते, ये जमहूरियत के मुनाफी है। मौलाना फजल रहमान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा अनारकी किसी भी मसले का हल नहीं। हुकूमत दोबारा इलेक्शन करवाए और हकीकी नुमाइंदे मैदान में आए। ज़रूरत इस बात की है कि हम कौम को दुरुस्त रुख दे सकें। PTI अपने तर्ज अमल पर गौर करे। हुकूमत को भी अपना रवैया तब्दील करना होगा।
پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی جماعت پر پابندی کی حمایت نہیں کرے گی، گورنر راج لگانا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا اسلام آباد میں ایک جماعت نے سرکس لگایا، ان کا مطالبہ ہی غلط تھا۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلانے کے لیے وفاق نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پانی کا مسئلہ CCI کے اجلاس کے بغیر حل نہیں ہوگا، سندھ کے پانی کا ایک قطرہ بھی کسی اور کو نہیں دیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی کی تحریک انصاف پر پابندی کی قرارداد کی مذمت۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ PTI سے اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ پابندی لگا دی جائے۔ سیاسی پارٹیوں کو بھی خاندانوں سے نکلنا ہوگا۔ پریس کانفرنس میں بولے، 24 سے 26 نومبر کے درمیان کیا ہوا، عوام کے سامنے آنا چاہیے۔ احتجاج کرنے کو جرم نہیں، کیا وائٹ ہاؤس کے باہر احتجاج نہیں ہوتا؟ حکمران طبقے کی خواہش ہے سیاسی ورکرز کے لیے پاکستان کو نو گو ایریا بنا دیا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس، کراچی میں ریلوے کالونی کالا پل کے مقام پر جلسے کی تیاریاں مکمل۔ بلاول بھٹو شام 6:15 بجے ملک بھر میں 150 سے زائد اضلاع میں ہونے والی تقریبات سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے۔ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کا امکان، پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 15 پیسے فی لیٹر اضافہ متوقع۔ اوکرا نے پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کرنے کی سمری وزارت خزانہ کو ارسال کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی منظوری کے بعد حتمی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن آج جاری کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا آئندہ حکومت کی جانب سے بجلی نہ خریدنے کا اعلان، کہتے ہیں کہ IPP سے نظر ثانی معاہدوں کے بعد بجلی مزید 5 روپے تک سستی ہوگی۔ بجلی سہولت پیکج کے نتائج اچھے نکلے تو پورا سال چلے گا۔ FPCCI میں اویس لغاری نے کہا کہ اب پاور سیکٹر میں کوئی مقدس گائے نہیں ہے، 5 IPPs کو ختم کر چکے ہیں، مزید بھی کریں گے، مزید 11 کے ساتھ بھی ابتدائی ورکنگ کر چکے ہیں۔ کہا رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں ڈسکوز نے صرف 11 ارب کا نقصان کیا۔ پنجاب میں اسموک کے ڈیرے، لاہور، ملتان سمیت دیگر شہروں میں فضائی آلودگی برقرار۔ پنجاب میں انسداد اسموک آپریشن تیز، تجاوزات کے خاتمے اور اسموک کنٹرول کے تحت 139 عارضی تجاوزات ہٹا دی گئیں، 5 انڈسٹریل یونٹس سیل کر دیے گئے، 3 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف حصوں میں بارش، سردی کی شدت بڑھ گئی، سبی قلات میں بھی بادل خوب برسے۔ نوشکی میں ژالہ باری بارش کا سلسلہ 2 روز وقفے سے جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کی اسلام آباد، مری، گلیات، خطہ پوٹوہار میں بارش کی پیش گوئی، 2 دسمبر تک گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد اور سرگودا میں بھی ہلکی بارش ہوگی۔